आईसीसी ने जब बांग्लादेश को टूर्नामेंट से बाहर किया था तो उनके ख्याल में ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं था। मसला तब खड़ा हुआ जब बांग्लादेश के पीछे पाकिस्तान खड़ा हो गया। बांग्लादेश की सपोर्ट में, क्रिकेट की सपोर्ट में इतना बोल्ड और इम्पैक्ट वाला डिसीजन कोई और क्रिकेट नेशन लेती तो शायद आईसीसी के कानों पे जूं भी ना रेंगती। पाकिस्तान ने बायकॉट का डिसीजन लेके आईसीसी को और क्रिकेट को एक मैसेज दिया कि बॉस शायद आप इंटरनेशनल क्रिकेट में हमारे बगैर सरवाइव नहीं कर सकते। अगर आप हमारे बगैर सरवाइव कर सकते होते तो इतना शोर, इतने मिन्नत तरले पाकिस्तान के ना हो रहे होते कि बॉस आप इंडिया और पाकिस्तान के मैच का बायकॉट ना करें। आईसीसी के टूर्नामेंट में सबसे कमाऊ मैच जो है ना वो पाकिस्तान और इंडिया का होता है, और पाकिस्तान को पता था कि आईसीसी की दुखती रग कौन सी है, और जब आप किसी की दुखती रग पकड़ते हैं तो फिर आप जो चाहे उससे मनवा सकते हैं। ये गोरे जब बांग्लादेश को टूर्नामेंट से बाहर किया गया तो बिल्कुल चुप साध के लेटे हुए थे, कोई बातचीत नहीं कर रहे थे। लेकिन जब पाकिस्तान ने बायकॉट का फैसला किया तो वो भी ख्वाबे गफलत से जागे हैं। क्या मार्क बुचर, क्या माइकल, क्या नासिर हुसैन सब पाकिस्तान की तारीफें कर रहे हैं और आईसीसी को लान तान कर रहे हैं। नासिर हुसैन कहते हैं क्या क्रिकेट जो है आईसीसी वो क्रिकेट को बचाने के लिए है या तबाह करने के लिए है। नासिर हुसैन ने कल एक पॉडकास्ट की है स्काई स्पोर्ट के साथ, उसमें उसने पाकिस्तान की खुलकर हमायत की है जो पाकिस्तान ने बायकॉट किया। कहते हैं कि ये फैसला शायद क्रिकेट को बैक ऑन द ट्रैक ला सकता है। जो सहूलत 2025 की चैंपियन ट्रॉफी में आप इंडिया को दे सकते हैं वो सहूलत आप बांग्लादेश को 2026 के टी20 वर्ल्ड कप में क्यों नहीं दे सकते। 2025 के चैंपियन ट्रॉफी में अगर इंडिया का मुतबादल वेस्ट इंडीज नहीं हो सकती थी तो 2026 के टी20 वर्ल्ड कप में बांग्लादेश का मुतबादल स्कॉटलैंड क्यों हुई। आप अगर इंडिया के लिए एक नया होस्ट खड़ा कर सकते हैं तो आपके पास तो 2026 के टी20 वर्ल्ड कप में को होस्ट भी था। आप बांग्लादेश को श्रीलंका क्यों नहीं शिफ्ट किए? क्यों? क्योंकि आपकी ईगो आड़े आ रही थी। और उस वक्त अगर इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसे क्रिकेट बोर्ड ने बांग्लादेश की सपोर्ट में वोट दिया होता तो आईसीसी की जुर्रत ना होती कि वो बांग्लादेश की बजाय स्कॉटलैंड को वर्ल्ड कप खिलवा दें। मसला सबसे पहले इंडियन क्रिकेट बोर्ड से खड़ा हुआ, और इंडियन क्रिकेट बोर्ड को होस्ट था, और इंडियन क्रिकेट बोर्ड को पता था कि अगर हम मुस्तफिजुर रहमान को निकालेंगे तो उसका इंपैक्ट डेफिनेटली टूर्नामेंट पे आएगा। क्यों? अब वो हालात आपके बांग्लादेश के साथ नहीं है जो शेख हसीना के वक्त होते थे। अब वहां पे नया सेटअप है और नया सेटअप आपकी बातों में नहीं आ रहा। आपने डिसीजन लिया कि मुस्तफिजुर रहमान आईपीएल नहीं खेलेगा तो उसको बाहर किया, तो वो इंपैक्ट, वो डिसीजन आपके गले पड़ गया। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने वही मूव खेली है जो मूव 2025 की चैंपियन ट्रॉफी में आपने खेली थी। आपने कहा था कि हमारे सिक्योरिटी कंसर्न है, हमारे प्लेयर सेफ नहीं है पाकिस्तान में। पाकिस्तान ने आपको Z+ सिक्योरिटी की जमानत दी थी, आप नहीं माने। तब आईसीसी ने भी कहा कि भाई अगर एक क्रिकेट बोर्ड को उसकी गवर्नमेंट इजाजत नहीं देती तो हम उस क्रिकेट बोर्ड को फोर्स नहीं कर सकते, उस पर पाबंदियां नहीं लगा सकते। तो अब आप बांग्लादेश को फोर्स क्यों कर रहे हैं? अब आप बांग्लादेश को श्रीलंका खिलाने की बजाय स्कॉटलैंड को वहां पे ले आए हैं, तो ये क्या दोहरा म्यार नहीं है? अब इंग्लैंड वाले जागे हैं तो इसका इंपैक्ट आईसीसी पे पड़ेगा। नासिर हुसैन छोटा नाम नहीं है, मार्क बुचर छोटा नाम नहीं है, माइकल हर्टन छोटा नाम नहीं है। ये तीनों अलग अलग पॉडकास्टों में आईसीसी को लताड़ रहे हैं कि आप क्रिकेट को बचाने की बजाय क्रिकेट को खत्म करने पे तुले हुए हैं। एक बंदा जय शाह जिसमें दिमाग नाम की कोई चीज नहीं है, ये आईसीसी को बीसीसीआई की तर्ज पे चलाने की कोशिश कर रहा है। अगर तुम मेरे साथ नहीं हो तो फिर मेरे मुखालिफ हो। इस तरह इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं चलेगी, इस तरह आईसीसी के टूर्नामेंट नहीं होंगे। अगर पाकिस्तान इंडिया के मैच का बायकॉट जारी रखता है
تو اس کا فنانشل امپیکٹ بہت زیادہ ہوگا. جو چھوٹے کرکٹ بورڈ ہیں وہ بھوکے مریں گے. جن بورڈز کو تھوڑا ریونیو ملتا ہے وہ بھی گھٹنے ٹیک دیں گے. وہ پاکستان کو منانے کے لیے, نہ کہ آئی سی سی کو منانے کے لیے کہ آپ ڈیسیزن لے کے نہیں, بنگلہ دیش کو کھیلنا چاہیے. اب جتنے منت ترلے زور آپ پاکستان کو منانے پہ لگا رہے ہیں, اتنا زور اگر آپ نے آئی سی سی کو ووٹ دیتے ہوئے لگایا ہوتا تو ڈیفینیٹلی آپ کو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. آئی سی سی اپنے سارا ریونیو جو ہے وہ میچز سے کماتا ہے. براڈ کاسٹر کو رائٹ بیچتا ہے کہ آپ دنیا کو دکھاؤ کہ کرکٹ کہاں کہاں ہو رہی ہے. اس کے عوض آئی سی سی براڈ کاسٹروں سے پیسے لیتا ہے. اور پچھلے سال 2024 سے 27 تک کے جو رائٹ تھے وہ $4 ارب کے تھے. $4 ارب میں انہوں نے ان کو انشور کیا تھا کہ آپ کو 2027 تک 3 میچز تو ہر صورت پاکستان اور انڈیا کے ملیں گے. باقی جو ملے گا وہ بونس ہوگا. اور سب سے زیادہ پیسہ کمایا جاتا ہے پاکستان اور انڈیا کے میچ سے. تقریباً 2 ارب کے قریب لوگ اس میچ کو دیکھتے ہیں. اتنا ریونیو اس میچ سے جنریٹ ہوتا ہے کہ آئی سی سی خود بھی کھاتا ہے, باقی کرکٹ بورڈز کو بھی بانٹتا ہے, اور انڈیا کو 38.50% پیسے دیتا ہے اور پاکستان کو 5.75%. تو پاکستان نے اب کہا کہ بھائی جاؤ تم بھی 30% لے لو, دوسروں کو بھی دے دو, ہمارا 5% رہنے دو, ہم میچ ہی نہیں کھیلتے. اب جب براڈ کاسٹر کو یہ بات پتا چلی تو بھائی صاحب اس نے رات 11 بجے پریس ریلیز نکلوائی آئی سی سی سے, یا تو میرے پیسے واپس کرو یا پھر پاکستان کو مناؤ, جس طرح بھی منانا ہے یہ تمہاری ذمہ داری ہے, یہ میری ذمہ داری نہیں ہے. براڈ کاسٹر تو 20 کروڑ لوگ جو بنگلہ دیش کے گئے ہیں وہ نقصان نہیں پورا کر سکتا. اوپر سے آپ ایک سب سے بڑے میچ جس میں سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے اس کو ہی نہیں دکھائیں گے تو آئی سی سی اور براڈ کاسٹر تو بھوکے مر جائیں گے. براڈ کاسٹر کا جتنا نقصان ہوگا نہ بی سی سی آئی جیب سے دے سکتا ہے اور نہ ہی آئی سی سی کے پاس اتنے پیسے ہیں کہ وہ بی سی سی آئی کا یا براڈ کاسٹروں کا نقصان پورا کر سکے. اگر یہ میچ نہیں ہوگا تو آپ ایشیا کپ کو بھی بھول جائیں. ایشیا کپ میں بھی پاکستان اور انڈیا کا میچ نہیں ہوگا. اور یہ سارا بھسڑ مچا کیوں ہے؟ ناصر حسین کہتے ہیں کہ یہ ساری کی ساری غلطی انڈیا کی ہے. نہ یہ ایشیا کپ میں سیاست لے کر آتے, نہ یہ ہاتھ ملانے ٹرافی نہ لینے جیسے ایکٹ کرتے تو شاید پاکستان کے پاس کوئی جواز نہیں بنتا تھا کہ وہ آپ کا بائیکاٹ کرتے. آئی سی سی نے جہاں سٹینڈ لینا تھا وہاں آئی سی سی سٹینڈ لینے کی بجائے گہری نیند سوئی رہی. اب آئی سی سی اور انگلش کرکٹ بورڈ جاگا تو شاید کوئی امپیکٹ کریٹ کرنے کی کوشش کریں. پاکستان انگلینڈ کے ساتھ کتنی کرکٹ کھیلتا ہے, پاکستان آسٹریلیا کے ساتھ کتنی کرکٹ کھیلتا ہے. بائی لیٹرل سیریز سے پی ایس ایل سے پاکستان کو ڈرانے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں شاید وہ آپ کے کام نہیں آئیں گی. پاکستان اگر انڈین کرکٹ کے بغیر سروائیو کر سکتا ہے تو شاید آپ کی 20 ٹیموں کے ساتھ بھی سروائیو کر سکتا ہے. پاکستان کے اندر سروائیو کرنے کا حوصلہ بہت زیادہ ہے, اور جب بھی آپ ڈوبنے والے ہوں تب آپ سروائیو کریں تب مزہ آتا ہے. آسان سی زندگی جی کے جس میں نہ کوئی چیلنج ہے, نہ کوئی آپ کا دوست ہے, نہ کوئی آپ کا دشمن ہے, آپ کی سب کے ساتھ یس ہے, تو بھائی صاحب آپ ایک لمبی ریس کے گھوڑے ثابت نہیں ہوتے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو چیلنجز سے بہت مسائل ہیں, اور پاکستان نے چیلنجز کو خود لات ماری ہے, آؤ ہمارے طرف, ہم تم سے نمٹنا چاہتے ہیں کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم کیا کر سکتے ہو. تو یہ چیز پاکستان کو کرکٹ میں دلیر بنائے گی. پاکستان کو اپنا کرکٹ سٹرکچر تھوڑا بہتر اب کرنا ہے. اب پاکستان کو بہترین کرکٹ کھیل کے دکھانی ہے تاکہ آپ کے فیصلے سے, آپ کی کرکٹ سے کرکٹ مزید طاقتور ہو.